औज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मुनव्वर सत्ती। आज के व्लॉग में हम सदर पाकिस्तान के उस ट्वीट पर बात करेंगे जिसने पाकिस्तान के कानूनी, आइनी और जमहूरी से दिलचस्पी रखने वाले तालिब इल्मों को हक सख्त परेशान करके रख दिया। कल सदर पाकिस्तान ने ट्वीट करके कहा कि पाकिस्तान आर्मी एक्ट और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के जो दो बिल थे वो मैंने उन पर दस्तखत नहीं किए और मैंने अपने अमले से कहा कि ये बिल वापस कर दें। और कल जब मीडिया पे खबर चली है कि सदर ने दस्तखत कर दिए और अब ये एक्ट बन गया है और ये कानून नाफिज़ अमल है, और उस पर तो मैंने अपने अमले से पूछा कि भाई मैंने तो कहा और आप मुझे यकीनदानियाँ कराते रहे कि ये वापस कर दिया गया है, तो आपने ऐसा क्यों किया है? तो मुझे जो है वो फिर आए बाएँ छाएँ और इस पर बहुत परेशानी हुई और सदर पाकिस्तान ने माफ़ी मांगी है कि जो लोग इस काले कानून के तहत सफ़र करेंगे उनसे मैं पेशगी माजरत हूँ। तो ये कोई मामूली बात नहीं है। सदर पाकिस्तान पार्लियामेंट का तीसरा बड़ा जुज़ है। पार्लियामेंट 3 हिस्सों में तकसीम होती है, कौमी असम्बली, सेनेट और सदर पाकिस्तान का ऑफिस। इसी तरह आइन का महफ़ज़ भी सदर पाकिस्तान होता है। इसी तरीके से सदर पाकिस्तान तमाम मुसल्लह अफवाज का सुप्रीम कमांडर है। हम और आप जिस पासपोर्ट और जिस आइडेंटी कार्ड के ऊपर यानी अपने CNIC के ऊपर जहाँ पूरी दुनिया में हम ट्रैवल करें या पाकिस्तान में घूमें, हम बुनियादी तौर पर सदर पाकिस्तान ही उसी के नुमाइंदे बल्कि उसी की इजाज़त से यहाँ चल रही होती है। सदर पाकिस्तान की हैसियत रियासत में ये होती है। अब आ जाते हैं इस कानून के ऊपर कि आइनी माहिरीन ने इस पर जब खुल कर बात की रात को, तो हम जो आम कायरीन है उनको समझ आई ये बात कि ये असल में था क्या। जो आइनी माहिरीन ने अपनी राय दी और मुतफिका राय जिसमें है 98% हुकूमती, चंद एक गमाश्तू को छोड़कर जो 99% वकला की जो राय थी, आइनी माहिरीन की जो राय थी वो ये थी कि कोई भी कानून जब को असम्बली पास करके सदर पाकिस्तान के पास भेजती है तो सदर पाकिस्तान अगर उस पर दस्तखत कर देते हैं तो वो कानून बन जाता है। अगर दस्तखत नहीं करते, एतराज़ करके वापस कर देते हैं, तो दोबारा स्पीकर फिर पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास बुला के उसके ऊपर जो है वो उसको पास कराएगा। अगर उसको अक्सरियत मिल जाती है वो दोबारा सदर पाकिस्तान के पास भेज देंगे। अगर सदर पाकिस्तान दोबारा भी उस पर दस्तखत नहीं करते तो फिर 10 दिन गुजरने के बाद वो खुद ब खुद कानून बन जाएगा। लेकिन इसकी कंडीशन है, यानी ये 10 दिन की गिनती दूसरे मरहले में होगी। पहले मरहले में अगर कानून 10 दिन के बजाय 10 साल भी पड़ा रहे तो वो खुद कानून नहीं बनेगा। जब तक अगर सदर पाकिस्तान उस पर दस्तखत नहीं करते तो वो कानून नहीं बन सकता। यहाँ वारदात ये डाली गई है कि सदर पाकिस्तान को एक कानून भेजा गया है, ये मशकूक कानून, ये बुनियादी इंसानी हकूक के सरयन मुनाफी कानून, इसको सदर पाकिस्तान के पास भेजा गया। सदर पाकिस्तान ने इसके ऊपर दस्तखत नहीं किए। उनके अमले से मिली भुगत पे आजकल आपको पता है कि अमले को, पुलिस को, DC को, कमिश्नर को, इन सब को जो है वो किसने अपने पंजों में लिया हुआ है। तो ये तो खैर हम नहीं कह सकते, ये तो वही बताएंगे अगर कोई इंक्वायरी बैठेगी कि उनको किसने मना किया। लेकिन सदर पाकिस्तान के अमले ने हुकूमत के वजारत कानून के मुताबिक कि हमें ये समरी वापस मौसूल नहीं हुई, अगर वापस मौसूल नहीं हुई तो सदर पाकिस्तान के ऑफिस में किसने रखी और ये फिर इनको किसने बताया कि 10 दिन बाद ये कानून बन जाएगा। जबकि ये तो गिनती का तो मरहला शुरू ही दूसरे मरहले के बाद ना, पहले मरहले में तो बल्कि गवर्नमेंट को जब अंदाजा हुआ था या वजारत कानून को पता चला था कि सदर पाकिस्तान दस्तखत नहीं कर रहे तो उन्हें तो मांग कर वापस ये समरी वापस बुलवानी चाहिए थी, वापस मंगवानी चाहिए थी कि हमारे पास आए ताकि हम जल्दी से इसका दूसरा राउंड मुकम्मल कर सकें। लेकिन उन्होंने नहीं किया। 10 दिन बाद गजट नोटिफिकेशन कर दिया। कल सदर ममलकत ने ना सिर्फ ये ट्वीट किया कि मैंने इस एक्ट के ऊपर कोई दस्तखत नहीं किए, इस समरी के ऊपर, लिहाजा ये कानून नहीं बन सकता, बल्कि इतलात ये भी है कि सदर पाकिस्तान ने बाकायदा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस को खत लिख दिया। अब ये कानून जो है जिसके मुताबिक अभी शाह महमूद कुरैशी साहब की गिरफ्तारी हो चुकी है, असद उमर साहब की गिरफ्तारी की भी इतलात है, इमरान खान के खिलाफ भी ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत वो साइफर गुम आने का एक मुकदमा कायम किया जा चुका है। हालांकि वो साइफर एक अलग का नहीं है कि साइफर गुम हो भी सकता है या नहीं। मैंने कल के अपने व्लॉग में उसको तफसील से बताया है कि साइफर एक कोडेड पैगाम होता है
جو سفارتکار بھیجتے ہیں، اور اس کے گم ہونے کا تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا، تاکہ عام آدمی اس کا ترجمہ بھی نہیں کر سکتا جب تک کہ یہ وزارت خارجہ اس کو ترجمہ کر کے نہ دے۔ وزیر اعظم اور آرمی چیف کو بھی سمجھ نہیں آتی کہ یہ لکھا کیا ہے اس میں، وہ چونکہ بالکل کوڈڈ ہوتا ہے، ایک مخصوص لینگویج ہے ہر اپنے ملک کی پیغام رسانی کی جو اس کے سفارتکار کرتے ہیں۔ تو یہ ایک مشکوک کیس، ایک مشکوک قانون سازی کے ذریعے تحریک انصاف کو کچلنے اور عمران خان کی قیادت پاکستانیوں سے چھیننے کے لیے یہ حرکتیں کی گئی تھی، جس کو صدر پاکستان نے کل، میں سمجھتا ہوں کہ یہ ٹویٹ کر کے اور یہ راز تش تش بام کر کے اس سسٹم کے حلق میں تیزاب انڈیل دیا۔ اب اس کا فیصلہ ہوگا کہ کون ہے جو اس ملک میں صدر پاکستان سے بھی طاقتور ہے، کہ جو اپنی مرضی سے قانون بناتا ہے، جو اس کی جگہ دستخطوں کے بھی ڈرامے کرتا ہے، جو صدر پاکستان کا حکم نہیں مانتے کہ وہ ایک سمری کو واپس بھیجیں تو وہ سمری بھی واپس نہیں جاتی۔ اب سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کو چاہیے کہ اس کے اوپر باقاعدہ ایک کمیشن بٹھا دے، جوڈیشل کمیشن، جو انکوائری کرے کہ اگر اس ملک میں صدر پاکستان بھی اپنے حکم کی تعمیل نہیں کروا سکتے تو پھر یہ ریاست اور اس کے ریاستی ڈھانچہ شدید خطرے میں ہے، اس کا آئین خطرے میں ہے، اس کی پارلیمنٹ خطرے میں ہے، اس کی جمہوریت خطرے میں ہے، اس کا خدا نخواستہ کے وجود ہی خطرے میں نہ آ جائے۔ لہذا سب کو ہوش کے ناخن لینے ہیں اور پاکستان کو واپس آئین کی طرف، پارلیمنٹ کی طرف، جمہوریت کی طرف اور اس کے اصل مقاصد کی طرف، یعنی قرارداد مقاصد کی طرف، ایک فلاحی مملکت بننے کی طرف اس سفر کا فوری آغاز کر دینا چاہیے۔ ایسا نہ ہو کہ دیر ہو جائے اور ہم سب پچھتاتے رہ جائیں، ہم ہاتھ ملتے رہ جائیں، اور یہ آزادی جو ہمارے اسلاف نے، جو ہمارے بڑوں نے بہت قربانیوں کے بعد حاصل کی تھی، کہ خدا نخواستہ وہ کہیں کمپرومائز نہ ہو جائے۔ جمہوریت اس پاکستان کا مستقبل ہے۔ اگر کہیں آمریت اس ملک کا کوئی حلق نکال سکتی تو 4 دفعہ ہم آمریت کے ایک طویل سال گزار چکے ہیں، ایک ٹکے کا اس پاکستان کو فائدہ نہیں ہوا، الٹا نقصان ہوا، معاشرہ تقسیم ہوا، پاکستان تقسیم ہوا، پاکستانیت تقسیم ہوئی، لسانیت بڑھی۔ لہذا ہمیں فوراً اپنے قرارداد مقاصد کی طرف مڑنا ہے، پاکستان کی طرف مڑنا ہے، پاکستان کی پارلیمنٹ آئین کو سپریم سمجھنا ہے، اور جمہوریت یعنی جس میں پاکستان کے لوگ خود فیصلہ کریں کہ ہمارا حکمران کون ہوگا، ووٹ کے ذریعے فیصلہ کریں، اس کے سوا کوئی چارہ نہیں ہے۔ آج صدر پاکستان بھی بے بس دکھائی دیا، آج ہر پاکستانی کو افسوس کرنا چاہیے۔ یہ وقت پاکستان پر آ گیا ہے کہ صدر پاکستان کہہ رہا ہے میرا سٹاف میری نہیں سن رہا، میرے حکامات نہیں بجا لا رہا۔ یہ بہت الارمنگ سچویشن ہے، اس کو ہمیں ہر صورت میں تمام بحثیت کام اس کو دیکھنا ہے اور اس پر اپنا رد عمل دینا ہے۔ بہت شکریہ۔ وما علینا الا البلاغ۔